हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है और ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, अगर आज मैं कहूं कि इंडिया लैंडेड ऑन द मून एंड इंडियंस आर ओवर द मून तो कुछ गलत नहीं होगा। चंद्रयान 3 की चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग पर इसरो की पूरी टीम को जितनी शाबाशी दी जाए वो कम है। कल का दिन एक ऐतिहासिक और तारीखी दिन था। इंडिया ने वो कर दिखाया जो दुनिया का कोई मुल्क इंसानियत की तारीख में आज तक नहीं कर सका। दुनिया में 200 से ज़्यादा मुल्क हैं। जिन मुल्कों ने स्पेस क्राफ्ट्स को मून की तरफ भेजा उनकी तादाद 12 है। जिन मुल्कों ने चांद पर लैंड किया उनकी तादाद सिर्फ 4 है: अमेरिका, रशिया, चाइना और इंडिया। साउथ पोल पर लैंडिंग की जिन मुल्कों ने कोशिश की वो सिर्फ 2 हैं। वो कहते हैं ना, झंडे पर चांद लगाने से बेहतर है चांद पर अपना झंडा लगाओ, और इंडिया ने वो कर दिखाया। साउथ पोल पर जिन मुल्कों ने कामयाबी से सॉफ्ट लैंडिंग की है वो है सिर्फ और सिर्फ इंडिया। सुना है चंद्रयान ने सबसे पहले चांद की जो तस्वीर भेजी है वो एक गधे के फुटप्रिंट्स हैं जो 1400 साल पुराने बताए जा रहे हैं। साउथ पोल क्या है ये आप सभी जानते हैं। ये चांद का वो हिस्सा है जो हमेशा अंधेरे में रहता है। चंद्रयान वहां पर बर्फ और पानी की तलाश के साथ साथ कुछ दूसरी रिसर्च भी करेगा जिसकी तफसील इंटरनेट पर हर जगह पर मौजूद है। कायनात हम सब की साझी है और चांद भी इसी कायनात का हिस्सा है। बेशक इस कामयाबी का सारा क्रेडिट इंडिया को जाता है, लेकिन इसका फायदा पूरी इंसानियत को होगा। मैंने कल एक पाकिस्तानी दोस्त से पूछा कि पाकिस्तान कब जा रहा है चांद पर, तो उसका जवाब कुछ यूं था, बाबा इधर जहर खाने का पैसा नहीं है तुझा। वैसे चंद्रयान की कामयाबी पर पाकिस्तानियों का रिएक्शन बहुत ज्यादा हैरानकुन था। ट्विटर पर सब टॉप ट्रेंड्स चंद्रयान से रिलेटेड थे और कंग्रेचुलेशन नेबर्स के थे। इसकी वजह मेरे ख्याल में खुशी से ज्यादा उनकी अपनी मुआशी और समाजी हालत है जो किसी भी डूम्सडे से कम नहीं है। लेकिन वक्त आने पर ये फिर बदल जाएंगे। वो मिर्जापुर के गुड्डू भैया का डायलॉग याद आ गया कि सांप चाहे घर आकर दोस्ती कर ले, रहता तो जहरीला ही है ना। पाकिस्तान बेचारा एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। बस ये नाजुक मोड़ जरा गुजर जाए, फिर देखना पाकिस्तान कैसे इंडिया से आगे निकलता है। लेकिन मुसीबत ये है कि ये साला नाजुक मोड़ पिछले 76 सालों से खत्म ही नहीं हो रहा और ना अगले 76 साल इस नाजुक मोड़ के ख़त्म होने की कोई उम्मीद नज़र आती है। जब सोचें मजहबी जंजीरों से जकड़ी हों और लोग साइंस और ज़मीनी हक़ाइक़ से ज़्यादा मजहबी कहानियों पर तवज्जो रखें तो फिर दुनिया आगे निकल जाती है और ऐसी सोसाइटीज़ एक ऐसे अंधेरे में धंस जाती हैं जहां शऊर की रोशनी पड़ने का कोई चांस ही नहीं होता। पाकिस्तानी हमें दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है जैसे गाने बनाते रहे, और दुश्मन के बच्चे इतना पढ़ लिख के आगे निकल गए कि वो चांद की ओर निकल लिए, और उनके अपने बच्चे इतने निकम्मे और नालायक निकले कि वो कभी मंदिर तोड़ते रहे तो कभी अहमदियों की मस्जिदें, कभी चर्च जलाते रहे तो कभी गुस्ताख रसूल का इल्ज़ाम लगाकर लोगों को जिंदा जलाते रहे। सीधी सी बात है कि 70s और 80s में इंडिया जब अपने बच्चों पर इन्वेस्ट कर रहा था, उनको अमेरिका की यूनिवर्सिटियों में पढ़ा रहा था, उस वक्त पाकिस्तान के गरीब बच्चों की ब्रेन वॉशिंग करके उन्हें अफगानिस्तान की जंग का ईंधन बनाकर उनको वहां झोंका जा रहा था और डॉलर कमाए जा रहे थे। नतीजा आज आप सबके सामने है।
انڈیا پہلا ملک بنا جس نے چاند کے اندھیرے والی سائڈ پر لینڈ کیا اور پاکستان پہلا ملک بنا جس نے پورے کے پورے ملک کو ہی اندھیر نگری بنا ڈالا۔ پاکستانیوں کو چاند پر جانے کی فرصت ہی نہیں ہے، وہ آئے روز اپنے ہی ملک میں کوئی نہ کوئی نیا چاند چڑھانے میں مصروف رہتے ہیں۔ انڈیا چاند پر پہنچ گیا اور مسلمان ابھی تک سوچ رہے ہیں کہ نیل آرمسٹرانگ چاند پر گیا بھی تھا کہ نہیں۔ 21 جولائی 1969 کو پاکستانی وقت کے مطابق رات 7:56 پر نیل آرمسٹرانگ نے اپنا پہلا قدم رکھا تھا، اور 2 دن بعد 23 جولائی کو بادشاہی مسجد لاہور کے خطیب نے اعلان کیا تھا کہ جو اس بات پر یقین کرے گا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ جو مانتے بھی ہیں وہ ساتھ میں یہ کہانی بھی سنائی دیتے ہیں کہ نیل آرمسٹرانگ نے چاند پر جو پہلی آواز سنی وہ اذان کی آواز تھی۔ اب چونکہ چندریان پہنچ چکا ہے تو دیکھتے ہیں کہ چندریان کو اذان کی آواز سنائی دیتی ہے یا نہیں، پوری کائنات زمین کے گرد گھومتی نظر آتی ہے کہ نہیں، وہاں پر چاند کے 2 ٹکڑے ہو کر جڑنے والی لکیر نظر آتی ہے کہ نہیں، زمین کا ہر چرند پرند کعبہ کا طواف کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ نہیں، اور زمین کا مرکز انہیں نظر آتا ہے کہ نہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو چندریان میاں مجھے لگتا ہے کہ آپ کسی اور چاند پر اتر گئے ہیں۔ دونوں ملک ایک ہی ساتھ آزاد ہوئے تھے، ایک چاند پر پہنچ گیا اور دوسرا ہر سال رمضان اور عید کا چاند نظر آیا یا نہیں اس مدعے پر لڑتا ہے۔ ایسا ہی ہوتا ہے جب آپ چاند دیکھنے کے لیے سائنس کی بجائے کسی مولوی کا سہارا لیں۔ دونوں ملکوں کی پرائیورٹیز کی بات کر رہا تھا تو چندریان کی کامیابی کو دیکھ کر ان مولوی صاحب کی شدت سے یاد آ گئی، ذرا آپ بھی سنیں۔ آج یہ جو عالم کفر ہے جو اس وقت ترقی کر کے چاند تک سورج تک چلا گیا، میرے بھائی انہوں نے محنت کی ہے، انہوں نے ریسرچ کی ہے، انہوں نے تحقیق کی ہے، انہوں نے وقت لگایا ہے۔ ہم واپس آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ یہ جو ازائے تناسل کا ٹیڑھا ہو جانا، اس کا کمزور ہو جانا، پورے ملک کی دیواریں مردانہ کمزوری ٹھیک کرنے اور ٹیڑھی نونوں سیدھی کرنے کے اشتہارات سے بھری پڑی ہیں، اور چاہیے ان کو 72 حوریں۔ حوروں سے مجھے حضرت مومو کی حدیث نمبر بخاری کی حدیث نمبر 5096 یاد آ گئی۔ مومو نے فرمایا، میں نے اپنے بعد مردوں کے لیے عورتوں کے فتنہ سے بڑھ کر نقصان دینے والا کوئی اور فتنہ نہیں چھوڑا ہے۔ یہ حدیث میں نے اس لیے سنائی کہ اس چندریان مشن کی کامیابی میں تقریباً 50 سے زیادہ عورتیں بھی شامل ہیں، جن کو میں سلوٹ کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی کنٹریبیوشن کے بغیر شاید یہ مشن کبھی مکمل نہ ہوتا۔ دوسری طرف دیکھوں تو شریعہ والے ملک افغانستان کی بچیاں اور عورتیں آج بھی اسکول جانے اور پڑھنے کی اجازت لینے کے لیے لڑ رہی ہیں۔ وہ معاشرے کبھی نہیں ترقی کرتے جو اپنی آبادی کے آدھے حصے کو صرف چولہے چوکے میں لگا دیتے ہیں۔ کسی بھی معاشرے کی ترقی کے لیے عورتوں کی کنٹریبیوشن اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ مردوں کی۔ ایک بار پھر سے چندریان کی لینڈنگ پر چندریان مشن کی پوری ٹیم اور اپنے سبھی بھارت واسیوں کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور آخر میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ سائنس فلائز یو ٹو دا مون، ریلیجن فلائز یو انٹو دا بلڈنگ۔ اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔